قدم قدم پا دیے ایسے امتحان زینا، قدم قدم پا دیے ایسے امتحان زینا، مثال شبیر کا جنازہ اٹھائے زینب، کچھ دور ہی کھڑی ہے بات اٹھائے زینب، شبیر کا جنازہ کیسے شبیر کا جنازہ ہائے زینب ہائے زینب، چپ کر کے القمہ کیا یہ کہے کہ رو رہی ہے، چپ کر کے القمہ کیا یہ کہے کہ رو رہی ہے، پاس فرض تیرا کیسے شبیر کا جنازہ کیسے اٹھائے زینب، شبیر کا جنازہ کیسے اٹھائے زینب، ہائے زینب ہائے زینب ہائے زینب ہائے زینب، فکری سما میں دونوں بازو بندھے ہوئے ہیں، فکری سما میں دونوں بازو بندھے ہوئے ہیں، قبر حسین آخر کیسے بنائے زینب، شبیر کا جنازہ کیسے اٹھائے زینب، شبیر کا جنازہ کیسے اٹھائے زینب، ہائے زینب ہائے زینب ہائے زینب ہائے زینب، بھائی کی لاش رن میں پوریا پڑی ہوئی ہے، بھائی کی لاش رن میں پوریا پڑی ہوئی ہے، لگی ہے سر کو اٹھائے زینب، شبیر کا جنازہ کیسے اٹھائے زینب، شبیر کا جنازہ ہائے زینب ہائے زینب ہائے زینب ہائے زینب، ہر ایک عزیز کا سر ایسے پکڑ چکا ہے، ہر ایک عزیز کا سر ایسے پکڑ چکا ہے، اپنی مدد کی خاطر کس کو بلائے زینب، شبیر کا جنازہ کیسے اٹھائے زینب، شبیر کا جنازہ کیسے اٹھائے زینب، آئے زینب آئے زینب آئے زینب فکری سما میں
गाने तो मैं करूँ नहीं तो गाने नहीं यानी पासपोर्ट ये सब दे दिए जाते हैं तो इजाज़त मिल जाती है। इसीलिए आपने सुना होगा कि लुबनान के बहुत से लोग आए, एयरपोर्ट से ही वापस कर दिए गए। बहुत से लोग इराक़ पहुंचकर उम्मीद थी कि हम जाएंगे सीरिया, लेकिन पूरे कारवान का नाम नहीं आया, चंद लोगों का जो है नाम दिया कि हाँ ठीक है जाइए। हमारे ही काफ़िले में 3 लोग ऐसे थे जिनका नाम नहीं आया था। उसके बाद बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा से हमने गिड़गिड़ा के दुआ किया कि बीबी हमने वादा किया है, आप हमारी इज़्ज़त का जो है ख्याल रखिए। उसके बाद बीबी ने करम किया, उनका नाम दूसरी फ़्लाइट में दूसरे उसमें आया। बीबी का करम बहुत रहा। हम सब मिलकर बीबी का शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने इस इज़्तिरारी ज़ियारत में भी हमको तौफ़ीक़ दी, कि आपने अपने रौज़े अक़दस में आने की हम सबको तौफ़ीक़ दी। बीबी हम सारी बातों को छोड़कर बहुत जल्द हम वो बात अर्ज़ कर देना चाहते थे कि जो रिवायात में हम अभी तक मजालिस में सुनते थे कि जहाँ पर ज़िक्र हुसैन होता था, आप हमसे पहले अपनी मादर गिरामी जनाब ज़ैनब के साथ, जनाब फ़ातिमा ज़हरा के साथ आ जाती थी, फ़र्श अज़ा पर इंतज़ार करती थी हुसैन के चाहने वालों का कि गिरिया करेंगे। बीबी आज हम सब आपके हरम में आए हैं, फ़र्श तो नहीं है, फ़र्श अज़ा बिछाने की बड़ी तमन्ना थी, लेकिन हाय गुर्बत शाम। चौथे इमाम आप समझ में आया जब हम निकल रहे थे, जब इस जगह पर पहुँचे हैं, तब हमने सोचा कि चौथे इमाम से पूछा गया कि आका मदीने में जब पहुँचे हैं मौला, आपको सबसे ज़्यादा दिया तो तकलीफ़ कहाँ पहुँची? तो 3 मतलब एक ठंडी आ भरी है काश शाम। लोगों ने पूछा आपके साथ शाम में क्या गुजरा? मौला ने कहा कि शाम का दरबार था, गैरों का मजमा था, मेरी बहनें और फूफियों के सरों पर चादरें नहीं थी। मुनादी शाम के कल इंशाल्लाह हम सब उस जगह पे भी जाएंगे कि जिस जगह पे मुनादी निदा कर रहा था, जिसे सूक़ शाम कहा जाता है, शाम का बाजार, उस जगह को भी देख के आप अंदाज़ा लगाइएगा। हर जगह जंग हुई है, हर जगह बहुत ही मुश्किलात से खुदा उन सब तमाम शोहदा पर अपनी खुसूसी रहमत नाजिल करे कि जिन लोगों ने यहाँ पर इसी जगह पर अपनी जान दी है। यानी जिसका वाक़या मैं बताने जा रहा था, हमारा दोस्त था, उसका भाई 90 दिन के लिए आया था। रोज़ाना उसके घर वाले कहते थे कि बेटा कब आओगे? 90 दिन कंप्लीट होने के 1 दिन पहले इसी जगह पे वो लगा हुआ था, यानी हिफाजत के लिए। 1 दिन पहले रोज़ाना हम बस 90 दिन पूरे होने वाले हैं, उसके बाद हम आपसे आएंगे, मुलाकात करेंगे। 1 दिन पहले एक मलऊन ने आकर ज़बरदस्त जो है गोलियां उसके ऊपर चलाई इसी सहन में। उसने बताया था कि जिस सहन से ख़वातीन दाखिल होती हैं, 6 साल से ऐसे ही एक दरवाज़ा और मर्दों के लिए दाखिल होने का है, एक दरवाज़ा औरतों का, और कोई दरवाज़ा नहीं है। उधर से हिज़्बुल्लाह की जो है ख़वातीन की फ़ौजें आती हैं, उधर से मर्दों की फ़ौजें आती हैं, और गैरों की इजाज़त सिर्फ़ और सिर्फ चंद घंटों के लिए दी जाती है। और अगर कहीं खतरा महसूस होता है फ़ौरन सबको जो है तखलिया करा दिया जाता। अभी भी वो यानी मुश्किलात मौजूद हैं, लेकिन हम जितना भी शुक्रिया अदा करें बीबी ज़ैनब का, जितना शुक्रिया अदा करें जनाब खुदावंद मुतआल का कि अल्लाह ने हम सब के ऊपर करम किया कि इन इज़्तिरारी ज़ियारत में हमको तौफ़ीक़ दिया कि यहाँ पर हम हाज़िर होकर बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा को सलामी पेश करें। वो बयान करता है कि शुरुआत में जब हमले करने की प्लानिंग की थी मलाइन ने, तो उनका दोस्त उस फ़ौज में उस वक्त शुरू में आया था, और अंदर 5000 से ज़्यादा फौजियों को कहा गया अंदर जाइए, सिर्फ ज़री की हिफाजत करना आपका काम है बस। उसके बाद इन लोगों ने सोचा आज हमारा आखिरी दिन है और
جب ہم سب دنیا سے چلے جائیں گے تب ان کو ذری تک ہم پہنچنے دیں گے۔ اس کا بیان ہے کہ وہ بیان کرتا تھا کہ ہم سوچتے تھے آج ہمارا پہلا ہفتہ ہے، ہو سکتا ہے پہلے ہی ہفتے میں ہم کو درجہ، وہ ہمارے ساتھ رہتا تھا مدرسے مومنیہ میں روزانہ ساتھ۔ اس نے ایک جملہ کہا تھا کہ سید انت لا تستطیع نائل بالشہادہ، یعنی آپ شہادت کے درجے پر ابھی فائز نہیں ہو سکتے ہیں اور نہ ابھی ہمارے ساتھ چل سکتے ہیں۔ میں نے کہا تھا ہم آپ کو ساتھ میں لے کے چلیے، ہم جانا چاہتے ہیں، لیکن آج کے 6 سال 8 سال پہلے کی بات، 10 سال پہلے کی بات، اس نے جو ہے نہیں ہے۔ لیکن وہ بتاتا ہے کہ ہم اندر گئے اور باہر پوری فوج گھیری ہوئی تھی پورے روضے کو۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ ایک نعرہ ہم لوگوں نے بنایا تھا، کلنا عباس کی یا زینب، زری کے اطراف میں آپ نے سنا ہوگا سوشل میڈیا پہ، کلنا 5000 لوگ تھے، وہ سب گریا کر کے جناب زینب کی زری کو پکڑ کے کہہ رہے تھے کلنا عباس کی یا زینب، کلنا عباس کی یا زینب، اے بی بی زینب ہم سب آپ کے عباس ہیں، ہم سب آپ کی زری کی عبادت کے لیے۔ کربلا میں ایک عباس تھے، جب ملائن ان کے دونوں بازو خراب کر دیے تھے، ان کو کر دیا تھا، اس کے بعد آپ تک پہنچے تھے ملائن، آپ کے سروں سے ردائیں چھینی تھی، لیکن بی بی یہاں پر 5000 عباس موجود ہے نا، یہاں 5000 عباس آپ کی زری کی حفاظت کے لیے موجود ہیں۔ یہ سب ہم نعرہ دے رہے تھے، رو رہے تھے، گریا کر رہے تھے۔ ایک مرتبہ کیا دیکھتے ہیں کہ ہم لوگ اسی گیٹ پر بتاتے ہیں کہ ہم لوگ باہر آئے گن کو لے کر کے، ان لوگ کی جو ہے جیسے ہی وہ لوگ آئیں ہم فوراً اپنی حفاظت نہ ہو سکے لیکن ان کو پیچھے ہٹائیں۔ کیا دیکھتے ہیں کہ ایک بار کی معجزہ دیکھیے، اس جگہ جہاں آپ بیٹھے ہیں اسی جگہ کا واقعہ معجزہ آپ دیکھیے، جیسے ہی وہ لوگ بڑی بڑی توپیں اور سب چیزیں لے کر آئے ہوئے تھے، ایک مرتبہ سب کچھ چھوڑ کر ایک بارگی بہت تیزی سے واپس ہونے لگے۔ ان لوگوں نے کہا کہ یہ کیا ہوا، ایک بارگی لوگ کیوں واپس ہونے لگے؟ اس کے بعد تھوڑی ہی دیر کے بعد ان کے لیڈر جو آئے تھے یہاں پر حملہ کرنے کے لیے بیان دیتے ہیں جا کر کہ بی بی زینب کے روضے سے ہم نے بہت ہی زبردست اسلحہ لیے ہوئے تمام فوجیوں کو دیکھا، پتہ نہیں کہاں سے ان کے پاس اتنے فوجی، اور سب کفن سر پہ باندھے ہوئے تھے۔ یعنی بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے غلامان اس جگہ پر آج بھی محفوظ حفاظت کے لیے موجود ہیں، اس وقت بھی موجود تھے کہ ہم 5000 تھے، 5000 میں سے صرف ایک کی شہادت ہوئی بس، اور سب باقاعدہ محفوظ رہے۔ اس کے بعد پھر یہاں پر قاسم سلیمانی خدا ان کی مغفرت فرمائے، اور ان کے ساتھیوں کی جن لوگوں نے جناب زینب کے روضے کی حفاظت کی، خدا ان سب کو جوار معصومین میں جگہ عنایت فرمائے۔ وہ ان سب کا قرض ہمارے اوپر ہے کہ جن لوگوں نے جناب زینب کے روضے کی حفاظت یہ نعرہ بلند کیا، کلنا عباسو کے یا زینب، کلنا عباسو کے یا زینب۔ بی بی آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم سب آپ کے روضے کی حفاظت کے لیے موجود ہیں۔ اور واقعاً اسی طریقے سے حفاظت کیا، اور جب ایک قدم آگے بڑھایا تو اللہ نے 10 قدموں کے ذریعے ان کی مدد فرمائی، اور جب مدد فرمائی تو اس طریقے سے مدد فرمائی کہ آج الحمدللہ دور دراز سے ہم لوگ اپنی قسمت پہ ناز کریں۔ امام زمان نے منتخب کیا ہے کہ تم سب ہمیشہ چاہتے تھے کہ بی بی کے روضے تک پہنچیں۔ اور ایک جملہ یہی میں عرض کر کے اپنی بات کو تمام کرتا ہوں کہ ہمیشہ ہم سب کی ضیافت اور انتظار کے لیے بی بی زینب فرش ادا پہ آتی تھی۔ بی بی ہمیشہ جہاں پر آپ کے غریب حسین کا فرش ادا بچتا تھا، ہم سب دوڑ کے فرش پہ جاتے تھے، بی بی کو پرسہ دینا ہے جناب فاطمہ زہرا میں، اور کہتی تھی اے زینب تمہارے بھائی کی فرش ادا بچھی ہے کیا تم فرش ادا پہ؟ زائرین جن لوگوں نے انتظام کیا ہے ان سے پرسہ لینے نہ چلو کہ بی بی زینب کو ساتھ لیتی ہیں روایت میں۔ اس کے بعد بی بی زینب ایک مرتبہ کہتی ہیں کہ اماں حسین کی ایک امانت ہمارے پاس تھی، کل انشاءاللہ یعنی واقعاً بی بی زینب کے روضے میں ہاتھ جوڑ کے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں جس ٹائم کا، کیونکہ بہت زیادہ سینسٹیو جگہ ہے،
जिस टाइम का हम ऐलान करेंगे उस टाइम आप लोग जिस जगह हम कहेंगे वहाँ पर हाजिर हो जाइएगा। कल इंशाल्लाह 8:30 बजे जनाब रुक़ैया, जनाब सकीना के रौदे तक चलेंगे कि जिसको राह शाम व कूफा में बड़ी उनके रौदे पे फ़ौरन आप लोग नाश्ता करके 8:30 बजे एकदम रेडी रहिएगा, बस आ जाएगी। ज़रा सा अगर लेट हो गए तो फिर सबका हम साथ नहीं ले सकते, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं। हम लोग किस तरीके से ज़ियारत करने के लिए यहाँ पे आए हैं, बीबी जाने आप जाने कि जिस तरफ से आपने बीबी से इल्तिजा किया था उसी लड़क की वजह से बीबी ने हम सब कबूल कर लिया। ऐ बीबी, जिस तरीके से आपने यहाँ तक हम सबको बुला लिया उसी तरीके से हमारे आने को कबूल फरमाइए, हमारी ज़ियारत को कबूल कीजिए। उसके बाद यहाँ पर बीबी आती हैं, जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा कहती हैं, अम्मा हुसैन की एक अमानत हमारे पास थी जो कैद खाने में छूट गई है। उसको बड़ा कलक था कि मुझे उसे रोने ना दिया गया रास्ते में अपने बाबा उसे रोने न दिया गया। जब बाबा का सर आया, देखा, देखते देखते वो दुनिया से चली गई, उसको भी हम साथ ले लें ताकि हुसैन की फर्श अदा पर, रिवायत में आप मजालिस में सुनते रहते हैं, जब फर्श अदा पे आती हैं बीबियाँ तो एक मरतबा बीबी सकीना पूछती हैं, लोग क्यों गिरिया कर रहे हैं? मुझे यकीन है इस जगह पे भी जनाब ज़ैनब के रौदे में बीबी सकीना आई होंगी। बीबी ज़ैनब से पूछ रही होंगी, ऐ फूफी अम्मा, ये लोग दूर दराज से आकर यहाँ पे गिरिया करने की वजह क्या है? बीबी ज़ैनब, आप इन सब पे, हम सब पे करम करिए। बीबी सकीना से बताइए कि यही लोग हैं जो अपने मुल्क में हुसैन पे फर्श अदा पे बैठकर हुसैन के लिए गिरिया करते थे। अरे बीबी सकीना के बाबा का करम, उनके दादा का करम, आपके बाबा का करम कि हम सबको यहाँ पे बुला लिया कि उनके रौदे पे पहुंचकर अरे उनके ऊपर गिरिया करें। सब तक पहुंचाया कि हुसैन के साथ क्या किया गया। और जब शाम का दरबार जहाँ पर था, जिसको जामे उमविया कहते हैं, कल इंशाल्लाह आप जाएंगे वहाँ पर जब यजीद मलऊन ने कहा कि देखा अल्लाह ने आपके भाई के साथ क्या किया, बीबी ज़ैनब को जुमला आप सुनते हैं, मा राइतु इल्ला जमीला, कार खुदा हमने अल्लाह के कामों में अच्छाई के अलावा कुछ देखा ही नहीं, ये खुदा का काम नहीं था। तूने मेरे भाई को कत्ल किया, तूने मेरे भाई के सरो गर्दन में जुदाई की। जनाब ज़ैनब ने दिलेराना अंदाज में यजीद को लाजवाब कर दिया। उसके बाद जब लाजवाब कर दिया तो जो वाक़यात दरबार में मलऊन ने हुक्म दिया, उसके बाद जो वाक़यात हुए, सब वाक़यात को छोड़ते हुए सिर्फ हम सब वाक़अन बीबी के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने हमें यहाँ पर आने की तौफीक दी। और खुदा से दुआ, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, शबीर का जनाजा कैसे हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, कुछ दूर ही खड़ी है बाजो बधाई ज़ैनब, शबीर का जनाजा कैसे हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, रुख करके अलक़मा का ये कहे कि रो रही है, रुख करके अलक़मा का ये कहे कि रो रही है, अब्बास फर्ज तेरा कैसे निभाए ज़ैनब, शबीर का जनाजा कैसे निभाए ज़ैनब,
ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब। टिकरी सुबह में दोनों बाजू बंधे हुए हैं, टिकरी सुबह में दोनों बाजू बंधे हुए हैं। कब्रे हुसैन आखिर कैसे बनाए ज़ैनब, शबीर का जनाजा कैसे उठाए ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब, हाय ज़ैनब। भाई की लाश रन में उरिया पड़ी हुई है, भाई की लाश रंग में उरिया पड़ी हुई है। आंसू बहा रही है सर को झुकाए ज़ैनब, शबीर